हेलो व्यूअर, अस्सलाम वालेकुम। मैं फरहान असद तो यूट्यूब चैनल चकता हूँ व्यूअर। अस आए हुए थे पुरस्कार के बदल पाकिस्तान है उसे घुसकर जीत गया वोट छोड़ आज को शो मेला आज वो देखने आए हुए थे। फैरिंग शैरिंग थी पी है पुरस्कार बगूर जीत गया है। फायरिंग ना करें। हमने हर की आवाम से वादा किया था कि हम फायरिंग नहीं करेंगे। खुशी का मौका है। बहुत शुक्रिया मुंशी खान, आपके जज्बात को सलाम पेश करते हैं। मुंशी खान के लिए तालियां। चेयरमैन वाली मुंशी खान। तमाम दोस्त सबसे गुजारिश है कि फायरिंग ना करें, हमारी ये रवायत नहीं है। एक बार फिर मैं दरखास्त कर रहा हूँ पीछे से जो दोस्त खड़े हैं, मेहरबानी करें, आपके लीडरान आपके सामने मौजूद हैं, धक्कम बेल से थोड़ा सा परहेज करें। इरफान भाई, इरफान थोड़ा यार दोस्तों गुजारिश है जो पीछे खड़ोते हैं दुआ बजाओ। सारे भाई जेडे अज कोट वाले भाई खलोते हो छोटे भाई सारे अगू आ जाओ। बहुत बहुत शुक्रिया। सारे दोस्त आपके जज्बात काबिल कदर है, लेकिन किसी भी मुखालिफ के खिलाफ नारे ना लगे। इलेक्शन दोबारा हो क्योंकि एक बार के रोला बन गया जी वजह तो इलेक्शन फैसला को भाई गाड़ी मोहब्बत की मेहरबानी, फायरिंग ना करो। बहुत शुक्रिया जज्बात से फायरिंग सख्त मनाए, बहुत मेहरबानी, फायरिंग सख्ती में मनाए। बगूर आया बगूर आया बगूर आया बगूर आया बगूर आया बगूर आया आधा पे तो होते हो जाए वाला सुन कोठी चाय खले इतने थोड़ा सारा नजारा दिखे सुना लिया कि रोला बन गया जीती वजह तू नहीं नतीजा आया और वाला वोट थे ते वाला वो बगूर जीत गया और लिहाजा बगूरा का शुगर है सारे बगूर इकट्ठे थे होते यार
یہ اور ساری عوام آئی کھلی ساری تے بگھور مخلوق جمع تھے کھلے ہیں جڑا کہ دیکھن آئے کھلے ہیں بارش ہو رہا تھا نہیں چلنے پہ تے ڈاڈا وی آئی پی نظام مطلب ویو بہو کملا بھی سانی سیدھا بھی آئے ایک بار اگے بند تھیا پیا آج یہی چلا دیتا رہے اور ساری بگھور برادری آئی کھلی ہے گلسکر ملے گلسکر بگھور آئے ہوتے ہیں کی کونے دیئے کارے وین کاروں نے دیا پڑی ہے وہی میرے سارا لائے ہوتے ہیں میں نے بھی لگتا ہے کیونکہ گڈیوں نے دی آئی کھلی ہے وہ آپ ہی صاف زہر کا لے آئے ہوتے ہیں اسے کرارے چاولے نہیں بنی دے پہنے تھے میٹھے ہوندے تسا کھوایا پر کرارے زیادہ میرا دل نہیں کرینا کیونکہ کرارے ہیں میں شوقین کوئی نہ شغل میلہ ویسے ہوا رہا بہترین ماحول سرپڑیاں ورپڑیاں ہوتی سارا سسٹم اگر بات پہنچا ہے اپنا سے ٹاپ تے انجینئر ملک گلسکر خان خصوصاً ملک وارث بگھور اور ملک گلداز بگھور سردار عبدالقیوم بگھور سب کو دل کی عطا کرائیں سے مبارکباد پیش کرتے ہیں پرانا چلا دیں جی اپنا نام اس سے پاکستان اس سے دکھائی گئی میرے شہر صاحب خصوصی سروس صرف زبیر حیات اترا صاحب ایک بار پھر ہونا چاہیے ایک بار پھر ہونا چاہیے 29 چیک کی پوری عوام 19 چیک کی عوام ایک بار پھر پوری جتنی لوگ برادری ہے آپ سب ہمارے لیے قابل عزت قابل احترام ہے پوری لوگ برادری کے بھی تعلیم چاہیے بڑی عوام آئی ہوئی ہے مطلب دور دور آئے ہوتے ہیں ساتھ لوگ ساری بگھوریاں جڑی کہ بگھور قوم دے جتنے نیڑے توڑے جتنے ہیں ساری عوام آئی ہوئی ہے الٹا کہتا بہت شہر تو آئے ہوتے ہیں سارے فرینڈ مطلب کہ سارا شمال میلہ دیکھنا آئے ہوتے ہیں